the subscribe button, click the bell button and enjoy the latest uploads from our channel. बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान और निहायत रहम करने वाला है। जो तमाम तारीफ़ें मेरे परवरदिगार के लिए हैं जो दोनों जहां का मालिक है। वेलकम मदनी इला यूट्यूब में खुश आमदीद। यहाँ पर अक्सर छोटे छोटे वजीफ़े और अमल बताए जाते हैं। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं उम्मीद करता हूँ कि आप सब लोग ठीक होंगे और मेरी दुआ है अल्लाह पाक से कि आप सबको खुश आबाद रखे और आपकी हर परेशानी दूर फरमाए, आमीन। दोस्तों, आज एक बार फिर मैं एक नायाब और आजमूदा वजीफ़ा लेकर हाजिर हुआ हूँ। आज का वजीफ़ा इंतहाई पुरअसर और आजमूदा वजीफ़ा है। इस वजीफे को जिसने भी किया उसने औलाद पाई। हमारे चैनल पर जो भी वजीफे शेयर किए जाते हैं अल्हम्दुलिल्लाह वो तमाम के तमाम कुरान और सुन्नत के ऐन मुताबिक होते हैं और हमारी ये भरपूर कोशिश होती है कि हम वो तमाम वज़ाइफ आपके सामने लाएं जो मुकम्मल कुरान और हदीस के ऐन मुताबिक होते हैं। आए इस वीडियो का बाकायदा आगाज करते हैं। और औलाद अल्लाह ताला की बहुत बड़ी नेमत होती है। अगर इंसान के पास दुनिया की हर आज़ाइश हो मगर औलाद ना हो तो उसकी दुनिया नामुकम्मल है। औलाद का पूछना है हो तो उनसे पूछें जिनको अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने औलाद जैसे मेवे से सरफराज नहीं किया, जिनके लिए दुनिया बिरान लगती है, ना उम्मीदी कुफर है। अगर आपके यहाँ भी औलाद नहीं है या आपको भी अल्लाह ने औलाद जैसी नेमत से सरफराज नहीं फरमाया, तो आज की वीडियो में हम आपको एक ऐसा मुजर्रब और आजमूदा वजीफा बताने जा रहे हैं। जिसने भी ये वजीफा या अमल किया है अल्लाह पाक ने उसे औलाद जैसी नेमत से नवाजा है। बहुत से उलमा ने ये अमल तजवीज़ किया है। ये अमल या ये वजीफा करने से इंशाअल्लाह अल्लाह ताला आपको औलाद नरीना नसीब होगी। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त आप पर खसूसी करम नवाजी फरमाएंगे। ये अमल तो बहुत ही मुख्तसर है मगर इसकी ताकत इतनी है कि जिसने भी ये अमल किया उसे अल्लाह पाक ने औलाद नरीना से नवाज दिया। ये वजीफा या अमल करने का तरीका ये है। इससे पहले दोस्तों, वजीफे की तफसील बताने से पहले आपसे हमेशा की तरह आज भी छोटी सी गुजारिश करना चाहता हूँ। अगर आप मदनी इलाज की वीडियो पहली बार देख रहे हैं और अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो हमारा चैनल ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा और साथ ही लगे घंटी के बटन को भी दबा दें ताकि हमारी हर आने वाली वीडियो आप तक पहुंचे सबसे पहले। तो दोस्तों, ये वजीफा कुछ इस तरह करना है कि सुबह उठने के बाद से रात को सोने से पहले तक जितना हो सके कुरान पाक की सूरतुल अस्सफ़ात को जितना हो सके आपने विर्द करना है। सूरतुल अस्सफ़ात की आयत नंबर 100 यानी 100 को आपने सुबह दोपहर शाम जितना विर्द कर सकते हैं करें। आपने आयत को विर्द करना है। वो आयत ये है, रब्बी हबली मिनस सालिहीन। छोटे से वजीफे में इतनी ताकत है। ये आयत आपको स्क्रीन पर भी नजर आ रही है। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने इस वजीफे के सदके आपको नेक और सालाह औलाद अता फरमाएगा। तो जो लोग तरह तरह के तरीके आजमा चुके हैं
لیکن انہیں اولاد کا سکھ نصیب نہیں ہوا، تو انشاءاللہ میں آپ کو دعوے سے کہتا ہوں کہ اللہ رب العزت آپ کو نیک سالہ اولاد سے نوازے گا، آپ کی جھولی بھرے گی، اولاد سے بھر جائیں گی۔ یہ بات ذہن نشین کر لیں کہ اس وظیفے کو کرنے کے لیے آپ کو کسی بھی اجازت کی ضرورت نہیں ہے، ہر عام آدمی اس وظیفے کو کر سکتا ہے۔ اکثر بہن اور بھائیوں کو یہ شکایت ہوتی ہے کہ جب بھی ہم کوئی وظیفہ یا تویز کرتے ہیں تو ہمیں اس کی قبولیت کے آثار معلوم نہیں ہوتے، ہم جو بھی چیز اللہ رب العزت سے طلب کرتے ہیں وہ ہمیں نہیں ملتی۔ تو پیارے بھائیوں، رب العزت ہمیں قرآن پاک میں ارشاد فرماتے ہیں کہ اے ایمان والو، مجھے پکارو اور مجھ سے دعا مانگو، میں تمہاری دعاؤں کو قبول فرماؤں گا۔ تو پیارے بھائیوں اور بہنوں، جو بھی وظیفہ کیا کریں اللہ رب العزت پر کامل یقین رکھ کر کیا کریں، تو انشاءاللہ اللہ تعالیٰ اس وظیفے کا فائدہ آپ کو بھی حاصل ہوگا۔ اگر وظیفے سے کوئی اثرات ظاہر نہ ہو تو وظیفے کو ہرگز مت چھوڑیں۔ یہ خیال دل میں مت ہونے دیں کہ اتنے دن سے پڑھ رہے ہیں ابھی تک تو کوئی فائدہ حاصل نہیں ہوا، اسے چھوڑ کر دوسرا وظیفہ کر لیتے ہیں۔ اکثر اوقات ایسا ہو جاتا ہے کہ بندے کی اپنی بے احتیاطی کی وجہ سے وظیفے میں نقص رہ جاتا ہے۔ جب تک وظیفے کی شرائط پوری نہ کی جائے تو اس کا اثر ظاہر نہیں ہوتا۔ وظیفے کی اولین شرط یہ ہے کہ 5 وقت کی نماز کی پابندی کی جائے۔ نماز انسان کو برائیوں سے بچاتی ہے۔ حدیث شریف میں آتا ہے الصلاۃ معراج المومنین، نماز مومن کی معراج ہے، نماز دین کا ستون ہے۔ جو لوگ نماز کی پابندی نہیں کرتے ان کی کوئی دعا قبول نہیں ہوتی، ان کا کوئی بھی وظیفہ کا ان کو فائدہ نہیں ہوتا۔ تو جتنا ہو سکے تو نماز کی پابندی کیا کریں، اور جو بھی وظیفہ کریں انتہائی توجہ کے ساتھ کیا کریں، کیونکہ بے احتیاطی یا بے توجہ سے کی جانے والی بات اللہ کی بارگاہ میں قبول اور منظور نہیں ہوتی۔ جو بھی وظیفہ کیا کریں الفاظ کی درستگی کے ساتھ اور کیا کریں، کیونکہ الفاظ کے ایک لفظ کے غلط ہونے سے الفاظ کے معنی تبدیل ہو جاتے ہیں۔ وظیفے کرنے کے بعد صدقہ اور خیرات ضرور کیا کریں۔ آپ لوگوں کو ہم سے کوئی سوال کرنا ہے یا اس ویڈیو میں آپ کو کسی بات کی سمجھ نہیں آئی یا آپ کسی مسئلے کے بارے میں مشورہ کرنا چاہتے ہیں تو کمنٹ میں کر سکتے ہیں، آپ کو کمنٹ کا جواب ضرور ملے گا۔ اگر آپ لوگوں کو آج کا وظیفہ پسند آیا ہو تو پلیز میرا چینل مدنی علاج کو سبسکرائب کریں اور ویڈیو کو لائک کریں اور اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر کریں۔ اجازت چاہتا ہوں، اگلی ویڈیو تک اللہ حافظ۔